बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ महरीन सब्तैन, देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, इंसानियत अभी भी ज़िंदा है और लोग जो हैं एक दूसरे का एहसास रखते हैं और इस बात का सबूत मिलता है उस खबर से जो मैं अभी आपको देने जा रही हूँ। और ये खबर है दुबई से। और दुबई में एक पाकिस्तानी शहरी ने भारतीय शहरी की किस तरह से ज़िंदगी बचाई, किस तरह उसका ख्याल रखा कि भारत में रहने वाला हर शहरी अशश कर उठा ये किस्सा सुनकर। और वाकई पाकिस्तानियों का जो सर है फ़ख्र से बुलंद कर दिया है मोहम्मद असद नामी इस पाकिस्तानी शहरी ने। ये 36 साला जवान जो है वो एक मिसाल बन गया है, वो एक मिसाल बन गया है हमदर्दी की, खिदमत की, इखलास की। ना कोई ताल्लुक, ना कोई रिश्तेदारी, ना कोई जान पहचान। और इसके बावजूद आप यकीन मानिए, जिस वक्त मैंने ये कहानी सुनी मैं हैरान रह गई कि वाक़ई नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो तालीमात हैं उस पर सही तरीके से इस शख्स ने जिस तरह अमल करके दिखाया। और ये एक बड़े बाप का बड़ा बेटा है। इसके वालिद ने इसने कहा कि मेरे वालिद जो है 2016 में उनकी डेथ हो गई और उन्होंने हमें हमेशा लोगों की खिदमत करना, लोगों के काम आना सिखाया था। और मैं अब इनकी खिदमत जो है इस तरह से करता हूँ अपना वालिद समझकर। जबकि मज़हब मुख्तलिफ है, मुल्क मुख्तलिफ है, उसके बावजूद आप सुन के हैरान रह जाएंगे कि किस तरह से ये शख्स उनकी खिदमत करता है कि ना कोई ना जान है, ना पहचान है, ना माल है, ना दौलत है। छोटा सा एक अपार्टमेंट से छोटी सी जगह है, तंग सी जगह है, और उस जगह के अंदर रहते हुए भी उन्होंने अपना दिल जो है ना वो वसी किया है। किस तरह से, ये ज़रा मैं आपको किस्सा सारा सुनाती हूँ। ये भारतीय शहरी और इनका नाम है तोमिचान और ये 63 ईयर्स ओल्ड है, 63 साल इनकी उम्र है। और ये असद जो है ये तकरीबन 18 माह से 18 मंथ से इनकी इस तरह से देखभाल करें। आप यकीन मानिए कि अगर हफ्ता आपको किसी बीमार की तीमारदारी करनी पड़े तो आप परेशान हो जाते हैं, हॉस्पिटल जाना पड़े तो आप परेशान हो जाते हैं। लेकिन ये जो शख्स है ये इतनी फराख दिली के साथ, खंदा पेशानी के साथ इनकी खिदमत करता है कि मैं आपको जो बताऊंगी कि ये करता क्या है आप हैरान रह जाएंगे। ये जो भारतीय शहरी है इनकी नज़र भी जा चुकी है, इनका रोज़गार ख़त्म हो गया है, इनका घर बार इनके पास नहीं है, 2 बार इनको स्ट्रोक का अटैक हो गया है, गिरने से लगने वाले ज़ख्म भी इनके अभी ताज़ा हैं और कर्ज़ में ये डूबे हुए हैं। किराए के हवाले से उनके ऊपर एक मुकदमा भी चल रहा है, 6 माह ये जेल भी रह कर आए। इन सब हालात व वाक़यात ने उनके ऊपर बहुत बुरा असर छोड़ा और इसके बाद ये बेड रिडन हो गए। ये अपने पाँव पे चल के वॉशरूम तक नहीं जा सकते। आप यकीन मानिए कि असद नामी ये जो शख्स है मोहम्मद असद, ये 36 साला मोहम्मद असद जो है इन्हें लेकर वॉशरूम भी जाते हैं, वॉशरूम से लेकर आते भी हैं। उसके बाद इनका इवन जो बेड पैन है, क्योंकि ये मोहम्मद असद जो है ये क्रेन ऑपरेटर है और बहुत महदूद से वसाइल हैं इनके पास। और ये रात को अपनी ड्यूटी पर जाते हैं और यहाँ पर ये 63 ईयर्स ओल्ड जो भारतीय शहरी है ये कहते हैं कि मैं पूरी रात उनका इंतज़ार करता हूँ क्योंकि मैं अपने वॉशरूम तक मैं नहीं खुद जा सकता। मेरा बेड पैन तक जो है वो ये मोहम्मद असद जो है ये चेंज करता है। और उसके अलावा इनको लेके वॉशरूम जाना, वॉशरूम से लेकर आना, बिल्कुल एक बच्चे की तरह ख्याल करना। और वो मोहम्मद असद का ये कहना है कि मैं इनकी एक वालिद की तरह खिदमत करता हूँ, कि मेरे वालिद नहीं है लेकिन उन्होंने मुझे ये सिखाया है। अब ये सब करने वाले का घर बिल्कुल छोटा सा लेकिन दिल बहुत बड़ा है और ख़िदमत करना इस तरह से दिन रात। ये अब मैं आपको ज़रा इनकी कहानी सुनाती हूँ तोमिचान की, कि इनके साथ बेसिकली हुआ क्या। ये बेसिकली इज़ एन इलेक्ट्रिकल इंजीनियर और ये डिप्लोमा होल्डर थे और 8 साल कब ये दुबई आए थे। दुबई से पहले ये सऊदी अरब में कोई 30 साल इन्होंने वहाँ पे गुजारे थे, 3 दिहाइयाँ। अब यहाँ पर जब वो दुबई आए तो यहाँ पर इन्होंने निजी कंपनी में कोई 4 साल काम किया, छोटे मोटे कारोबार किए। तो जब ये 54 ईयर्स के थे तो वापस अपने इलाके केराला चले गए। उसके बाद ये दोबारा दुबई आए और यहाँ पर एक कंप्यूटर मैकेनिक का इन्होंने काम शुरू कर दिया। जब इन्होंने ये काम शुरू किया, जिस शख्स के पास ये काम कर रहे थे वो शख्स जो उसने इनको सिर्फ 1 महीने की तनख्वाह दी। उसके बाद वो इनको तनख्वाह ना दे सका, जिस पर इन्होंने उसके खिलाफ केस किया, जिसके खिलाफ, और ये कहा गया कि इनको पे बैक किया जाए। तो उस शख्स ने इनको कहा कि तुम मेरे साथ कारोबार में शराकत कर लो। कारोबार में इन्होंने शराकत कर ली, कारोबार में शराकत की, लेकिन कारोबार जो है वो बैठ गया। अब जब वो बैठ गया तो इनके पास अब पैसे नहीं थे कुछ भी करने के लिए, कारोबार ठप हो गया। जो दुकान थी उसका किराया देने में ये नाकाम रहे। हर माह इनके ऊपर 17,500 जो है रियाल इसका वो मकरूज़ होते गए, अच्छा दिरहम सॉरी। और यूँ करते करते बहुत ज़्यादा वो मकरूज़ हो गए। तो फिर जो जिनके ये मकरूज़ थे उन्होंने इनकी दुकान इनसे छीन ली, 2 लाख दिरहम का जो साजो सामान था वो भी इनसे छीन लिया। इस पर इनको पहला स्ट्रोक हुआ।
اس کے بعد ان کو دوبارہ اسٹروک ہوا اور ان کا بایاں حصہ جو ہے وہ بالکل مفلوج ہو گیا. اب یہ بد سے بدتر ان کی حالت ہوتی گئی اور ایک صبح جب یہ اٹھے تو ان کو پتہ لگا کہ ان کی بینائی بھی جا چکی ہے. اب یہ دیکھ بھی نہیں سکتے. بڑی تکلیف میں تھے. لیکن ان کا یہ کہنا ہے کہ اسد نے میری بے مثال خدمت کی ہے. جس طرح اس نے میرا خیال رکھا ہے، کہتے ہیں میں اس کو بہت دعائیں دیتا ہوں. میرے اپنے بھی بچے ہیں، وہ گاہے بگاہے مجھے کچھ نہ کچھ وہاں سے بھیج دیتے ہیں. لیکن جس طرح یہ جو اسد ہے یہ میری خدمت کر رہا ہے، کوئی اپنا بھی شاید اس طرح سے خدمت نہ کرے جس طرح اسد جو اس وقت میری دیکھ بھال کر رہا ہے. اور اپنے گھر میں پناہ دی ہوئی ہے، اور اس کے علاوہ ان کو ہر طرح سے دیکھ بھال کرنا، نہلانا، دھلانا، دوائی کھلانا. اور ان کے پاس چونکہ پیسے نہیں ہیں تو ان کے اخراجات کو بھی وہ دیکھتا ہے، ان کے ہر طرح سے خدمت کرتا ہے. میں کہتی ہوں کہ بہت ہی عظیم باپ کا یہ بیٹا ہے جس نے اتنی خوبصورت تربیت کی ہے. اور کس قدر خوش ہوں گے ان کے والد اس وقت کہ اتنی نیک اولاد جو آپ پیچھے چھوڑ کر گئے ہیں اور جو اس کو اتنی خوبصورت تربیت دی ہے. اور خاص طور پہ میں کہتی ہوں کہ پاکستانیوں کا سر فخر سے بلند ہو گیا ہے. یہ بتاتا ہے کہ پاکستان میں رہنے والے لوگ محبت کرنے والے لوگ ہیں، یہ اندر اپنے محبت رکھتے ہیں. اور خاص طور پہ یہ ایک پیغام ہے بھارت کو. اور وہاں پر جس نے اس واقعے کو سنا، اور یہ واقعہ جب رپورٹ ہوا ہے اور ابھی اس وقت کوشش کی جا رہی ہے، بھارتی کانسلیٹ سے رابطے کیے جا رہے ہیں جو رضاکار ہیں وہاں پر، اور جو کمیونٹی ممبران ہیں ان سے بھی رابطے کیے جا رہے ہیں کہ کسی طرح سے ان کا جو ہے اخراجات ان کو اٹھایا جائے، کیونکہ وہ چاہتے ہیں کہ میں اپنی بیوی کے ساتھ جا کے اپنی باقی کی زندگی گزاروں کرالہ. اور وہ یہ کہتے ہیں کہ میں احسان جو ہے کبھی نہیں اتار سکتا اسد کا. اور جس طرح سے اس وقت میں جب میں بالکل بے یار و مددگار تھا اور میرے یہاں پر کوئی بھی نہیں تھا، اور اس نے جس طرح سے میرا خیال رکھا ہے تو بڑی مثال ہے. اور انسانیت جو ہے وہ زندہ ہے، یہاں سے احساس ہوتا ہے. اور پھر وہ درد دل کے واسطے پیدا کیا انسان کو. واقعتاً اللہ تعالیٰ نے انسان کو ایک دوسرے کی خدمت، ایک دوسرے کی دیکھ بھال، ایک دوسرے کا احساس، اور اگر یہ احساس مر جائے تو پھر انسان نہیں رہتا. انسان اپنی خوشی سے بڑھ کے اگر دوسرے کی خوشی اور دوسرے کا خیال رکھ رہا ہے. آپ یہاں سے اندازہ لگائیے، جو میں نے ابھی ایک بات کی تھی کہ اگر آپ کو روز ہاسپٹل جانا پڑ جائے تو ہفتے کے بعد آپ کی چیخیں نکل جائیں گی. اور کجا یہ 18 ماہ سے ایک نائٹ شفٹ کرنے والا شخص، اور آپ کو پتہ ہے کہ دبئی میں پاکستانیوں سے، انڈین سے جتنی محنت دی جاتی ہے، میں وہاں پہ میری کچھ مزدوروں سے بات ہوئی تو جس طرح انہوں نے مجھے بتایا مجھے بڑی تکلیف ہوئی. آپ کو معلوم ہے کہ وہاں پہ مزدوروں کے ساتھ کس طرح سے کام لیا جاتا ہے. وہاں پہ مزدوری اور اس طرح کے کام کنسٹرکشن ورکس کے لیے رکھے ہی پاکستانی اور انڈین لوگ جاتے ہیں، جن کو ایک گاڑی آتی ہے، اس کے اندر ان سب کو ڈال لیا جاتا ہے بھیڑ بکریوں کی طرح. اور گرمی اتنی ہوتی ہے، اس گرمی میں یہ بیچارے سارے ان گاڑیوں کے اندر بیٹھ کے وہاں پہنچائے جاتے ہیں. وہاں پہ جس طرح کی کنسٹرکشن کا کام ان سے لیا جاتا ہے، محنت طلب ہو اتنی تیز گرمی میں، اور یہاں پر بیٹھ کر پاکستان میں ان کے پیارے جو ہیں وہ کھاتے ہیں اور فخر سے ہر ایک کو بتاتے ہیں کہ ہمارا باپ بھائی یہ سب وہاں پر ہے. اور ان کو نہیں معلوم کہ ان کے وہاں پر پیارے جو ہیں ایک اکیلے رہنے کا کرب بھی سہتے ہیں، اور دوسرا پھر جس طرح کی وہ محنت و مزدوری کر کے اپنے پسینے سے یہ جو آپ کو کمائی بھیجتے ہیں، اس کا پھر بڑا احساس کیا کیجیے. اور پھر میں ایک بار پھر سے کہوں گی کہ ہمارے پاکستانی بہن بھائی جو جہاں بھی ہیں، یہ اس احساس کو زندہ رکھیے، بغیر سوچے کہ کوئی بھارت سے ہے یا کہاں سے ہے. وہ انسان ہے، اور انسانیت کا جو تقاضا ہے اس تقاضے کو پورا کیجیے. مجھے بہت ہی خوشی ہوئی ہے، میں نے جب خبر پڑھی ہے، میں نے اس کی ڈیٹیلز نکالی اور میرا دل کیا کہ میں آپ کے ساتھ شیئر کروں. مجھے مہرین سبطین کو اجازت دیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا، اپنی دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.